हमारे साथ क्या ड्रामा हुआ आज आगे मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि क्या लेने गए थे और हमारे साथ क्या हो गया। अजीब सा ही तमाशा हो गया। और ये वाली जो है ना, ये मनाइल ने पसंद की, कह रही मम्मा ये बहुत खूबसूरत है, मुझे लेके देना। मैंने मनाइल ने वहाँ पे इतना ड्रामा लगाया, इतनी मैं रो रही थी और कह रही थी वो डर की वजह से ना उसके पेट में दर्द करते करते ना मैंने प्याज इतनी सारी ना चिकन मैंने इतना सारा सालन बना लिया काफ़ी सारा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है आप जहाँ भी रहे खुश रहे आबाद रहे, आमीन। तो सबसे पहले मैं आप लोग को शॉपिंग दिखाऊंगी, उसके बाद खाना बनाएंगे। और कल मैंने आपको बताया था वीडियो में कि हम जाएंगे शॉपिंग पे, लेकिन बच्चों की चीज़ें लेंगे और बच्चों के कपड़े जूते ना सर्दियों के बहुत कम में छोटे हुए हैं तो और लेंगे। तो लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे कि अपने लिए आई हो या बच्चों के लिए तो मैं पहले शॉप पे जब गई हूँ तो वहाँ मुझे अपने लिए पसंद आए और बच्चों के जो जो पसंद आए ना तो उनके साइज़ नहीं मिल रहे थे, तो वहाँ से मैंने अपने ले लिए। दूसरी शॉप में चले गए तो वहाँ से बच्चों के भी मिल गए। तो मनाइल को काफ़ी सारे ना इतनी खूबसूरत उसके शूज़ थे, लेकिन उसके साइज़ नहीं मिल रहे थे, या तो कुछ बड़े होते थे या छोटे होते थे। और मनाइल को वैसे भी बड़ा मज़ा आता है कि सारे शॉप्स के जूते ना चेक कर के ना बहुत ही उसको मज़ा आता है। जब मैंने उसको बताया कि जाते हैं हम जूते भी लेंगे तो बड़ी खुश हुई है ना, कहती है मुझे बड़ा मज़ा आता है कि मैं सारे चेक करती रहती हूँ। कभी कहती है ये मुझे टाइट है, कभी कहती है लूज़ है, बस इस तरह ना ये सारा दिन पर गुजार देती है वहाँ पर। और राहील के भी लेने थे, तो बस हमारे साथ क्या ड्रामा हुआ आज आगे मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि क्या लेने गए थे और हमारे साथ क्या हो गया। अजीब सा ही तमाशा हो गया हमारे साथ, क्योंकि मैं सोच रही थी कि आज ना सारा दिन हम ना बस जो हमें पसंद आएगा जो चीज़ें तो हम वही लेंगे, क्योंकि हमेशा ऐसा ही होता है ना, जब भी कोई चीज़ लेने जाओ ना, अब बच्चों की कोई चीज़ चाहिए हो ना, तो अक्सर इनके बर्थडे पे या ऐसा कुछ ख़ास दिन हो ना, तो मैं कहती हूँ बच्चों की। अब मनाहिल के फ्रॉक जैसे मिसाल के तौर पर मैं गई कई बार ना, तो मुझे अच्छे कपड़े खूबसूरत बिल्कुल भी नहीं मिलते, या मैं सैंडल लेने जाती हूँ इसके तो बिल्कुल भी नहीं मिलते मुझे। इस वजह से मैं जहाँ अगर चली जाती हूँ ना, और वैसे बाई चांस मुझे इसकी चीज़ें मिल जाती है ना, तो मैं वहीं से ले लेती हूँ और मैं कहती हूँ फिर मुझे नहीं मिलेंगे बाद में। तो आज भी ऐसा ही हुआ कि जो चीज़ें लेने गई थी वो बीच में रह गई है, और जो नहीं लेने गई थी तो वो मैं लेके आ गई हूँ। तो चले मैं आपको दिखाती हूँ सारी शॉपिंग में क्या-क्या लेके आई हूँ। तो बस ये राहील के हैं, राहील के भी जो भी उसको पसंद आते थे ना, और मुझे भी राहील के लिए, तो वो इसको साइज़ नहीं पूरा होता था। तो फिर वहाँ पे हमारे साथ ऐसा हुआ ना कि जब हम गए ना, सबसे पहले तो शूज़ वाले शॉप में गए हैं कि चलो ले लेते हैं। तो वहाँ मुझे अपने लिए ये पसंद आई, ये इतनी खूबसूरत, इतनी मतलब शक्ल से इतनी खूबसूरत नहीं लग रहे, लेकिन ये इतनी कंफर्टेबल और इतनी सॉफ्ट है ना, और इतना इसका ज़रा भी वज़न नहीं, हल्के बिल्कुल। तो इसमें चलना इतना आसान है। जैसे मैंने ये देखी, मैंने पहन के चेक किया ना, तो बस मैंने कहा बस ये तो मेरे लिए बनाए हुए बनाई हुई है मेरे लिए, बस मैं तो ये लेके ही जाऊँगी। तो मैंने ये ले ली है। और ये वाली जो है ना, ये मनाइल ने पसंद की, कह रही मम्मा ये बहुत खूबसूरत है, मुझे लेके देना। मैंने देखे तो मेरा भी दिल कर गया, मैंने कहा हाँ आपको तुम्हें लेके देती हूँ, मैं खुद भी लूँगी। तो हम दोनों ने ले लिए। तो मनाइल का ब्लैक कलर और मेरा रेड दोनों लेना चाहती थी, मुझे ये वाला कलर ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन मनाइल के साइज़ की नहीं थी ना रेड कलर में, तो इस वजह से उसको ब्लैक और मेरा रेड। तो ये भी ले लिए। अपने लिए मैं कुछ भी नहीं लेने गई थी, मैंने कहा सिर्फ बच्चों के ना कपड़े और जूते जो है ना सर्दियों के, बस और कुछ भी ज़हन में नहीं था। लेकिन बस तो फिर ना जब जूते सारे ले लिए, तो वहाँ से जब गुज़र रहे थे कपड़े लेने जब जा रहे थे बच्चों के, तो रास्ते पे मैं वैसी शॉप पे मैंने कहा चलो देख लेती हूँ, कोई पसंद आए तो। तो बस जब वहाँ चली गई हूँ, तो वहाँ मुझे ये एक सूट पसंद आया अपने लिए, और मैं अपने लिए ये भी उठा के ले आई हूँ। और फिर बच्चों ने कहा हमें भूख लगी हुई है, तो इन्होंने चिप्स खा लिए, और जब खा लिए तो मनाइल के दाँत में अचानक से दर्द हो गया। तो बस वहीं से रोने लग गई है ये। और फिर हम ना, मैंने कहा चलो डेंटिस्ट के पास चले जाते हैं, वैसे भी यहीं पे पास ही है। तो हम वहाँ चले गए, और मैंने कहा चलो दवाई लिख के दे देंगे कुछ, तो फिर हम ना आगे शॉपिंग कर लेंगे। लेकिन जब वहाँ हम गए तो उसने चेक किया, और वो कह रहे थे कि इसके दाँत में ना सुराख है, तो इसकी फिलिंग करवानी पड़ेगी, क्योंकि इसमें काना पसता है और इस वजह से ना इसको दर्द होता है। तो फिर मनाइल ने वहाँ पे इतना ड्रामा लगाया, इतनी मैं रो रही थी और कह रही थी वो डर की वजह से ना उसके पेट में दर्द हो गया। कह रही थी कि मुझे डॉक्टर वैसे कह रहे हैं और वो मुझे मेरा दाँत निकाल रहे हैं। तो डॉक्टर ने बहुत कहा, वो स्प्रे से वो साफ़ कर रहे थे ना दाँत को, कह रहे थे मैं साफ़ कर रहा हूँ इसको, तो कहती है मैंने ब्रश किया हुआ है, मेरे दाँत बिल्कुल साफ़ है, आप मुझे इंजेक्शन लगा रहे हैं, साफ़ नहीं कर रहे।
تو پھر بڑی مشکل سے نا مناہل کو راضی کیا، کیونکہ ڈاکٹر بچوں کے ساتھ زبردستی بھی نہیں کرتا نا کہ بچے ڈرے ہوئے ہیں، تو بس بہت مشکل سے راضی کیا۔ پھر اس کی دانت کی فلنگ کی ہے، اور پھر وہاں سے جب نکلے ہیں تو کافی دیر ہو گئی تھی، اور بک شاپ سے بچوں کو کچھ چیزیں چاہیے تھے، بکس وغیرہ، تو وہ لے لیے، اور وہیں سے نا بس کافی لیٹ ہو گئے تھے، بہت دیر ہو گئی تھی ہمیں، اور کپڑے بیچ میں ہی رہ گئے، کیونکہ منائل نے اتنی دیر وہ روئی تھی کہ پھر اس کا میں نے کہا اب زیادہ اور مزید نہیں پھر سکتے، کافی میں خود بھی بہت تک گئی تھی، میں نے کہا چلو پھر آئیں گے۔ تو بچوں کے کپڑے بیچ میں رہ گئے جو بہت ضروری تھے، کیونکہ کپڑے کافی سارے چھوٹے ہوئے نا، تو بچوں کے پاس بہت کم کپڑے، کیونکہ پچھلے سال کے میں دے دیتی ہوں کسی کو، اور چھوٹے ویسے اچھے لگتے بھی نہیں ہیں بچوں کے ساتھ، پہنتے بھی نہیں ہیں۔ تو بس ہم آ گئے پھر واپس، رات کو پھر میں کھانا بنانے لگ گئی ہوں، تو امی کی کال آ گئی ہے، تو امی کے ساتھ باتیں کرتے کرتے نا میں نے پیاز اتنی ساری نا کٹنگ کر لی۔ چکن نے میرے پاس بہت کم بنا رہی ہوں، میں نے سوچا تھوڑا سا ہی کھانا بناتی ہوں، شام کو ہی ختم ہو جائے، کیونکہ پھر جب رہ جاتے ہیں نا تو فریج میں اتنے سارے برتن جمع ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے، وہ اس میں ڈال کر نا چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں ڈال کے نا چکن، وہ سالن کافی سارا جمع ہو جاتا ہے، تو پھر بعد میں کوئی کھاتا نہیں ہے، جمع ہوتا رہتا ہے، اگر کوئی آ گیا تو مانگنے والے اس طرح کوئی دے دیا تو بس، ورنہ اس طرح پھر پھینکنا پڑتا ہے۔ تو میں نے بہت کم بنانا تھا، لیکن پھر ایسا ہوا کہ امی کے ساتھ باتیں کرتے کرتے بہت سارے پیاز میں نے کٹ کر لیے، تو پھر پیاز کو بندہ اس طرح بھی نہیں رکھ سکتا نا، کٹنگ کر کے رکھنے کے بعد پھر بعد میں نہیں استعمال کر سکتے، تو اس وجہ سے میں نے پھر وہ سارے ضائع بھی نہیں کرنا چاہتی تھی، میں نے سارے ڈال دیے، اور اس میں نے مکس مسالہ، مرچ، دھنیا، نمک اور کالی مرچ اور ہلدی ڈال دیے، اور ٹماٹر بھی پھر میں نے اس کے حساب سے پھر اتنی میں نے چوپر میں دونوں پیاز کو بھی، اور بعد میں پھر میں نے ٹماٹر پیسٹ بنا لیے تاکہ اس کی گریوی اچھی سی بن جائے۔ تو بس پھر تھوڑی سی چکن میں نے اتنا سارا سالن بنا لیا، کافی سارا، اور دن کو نا مزہ بھی بہت آیا، اور سوچ رہی تھی، لیکن بس وہی کہتے ہیں نا کہ جو ارادہ ہوتا ہے انسان کا تو ضروری نہیں ہے کہ وہی ہو۔ تو کپڑے رہ گئے بچوں کی، اور آج تو ہے چھٹی کا دن، لیکن آج بالکل بھی دل نہیں کرا جانے کا، کیونکہ کل بھی تک گئے ہیں، اور روزانہ اس طرح جانا، گھر کے بھی کافی سارے کام ہوتے ہیں نا، تو روز روز بندہ نہیں جا سکتا، تو فی الحال رہ گئے کپڑے، 1-2 دن میں پھر جا کے چکر لگاؤں گی اور ان کے لے کے آؤں گی، کیونکہ بچوں کو لے جانا بھی ساتھ ضروری ہوتا ہے، بچوں کے بغیر بھی تو نا پھر سائز میں مسئلہ ہوتا ہے۔ تو بس سالن کا آج کچھ زیادہ ہی گڑبڑ ہو گئی ہے، لیکن پھر بھی اس کا ذائقہ بہت اچھا تھا، زبردست تھا، کیونکہ زندگی میں پہلی دفعہ اس طرح میں نے بنایا، کیونکہ میں نے اس میں نا کر دی ہے پیاز، ٹماٹر، کافی ساری زیادہ چیزیں ڈال دی ہے، لیکن شکر ہے کہ مسالے کے مجھے ذہن میں آیا، اور تب تک میری باتیں بند ہو گئی تھی فون بند کر دیا تھا، تو مسالے کا ذہن میں آیا، اور مسالے میں نے کم ڈالے، وہ زیادہ نہیں ڈالے، ورنہ پھر تو کھانے کے قابل نہ ہوتا، تو پھر میں نے دھنیا اوپر نہیں ڈالا، کیونکہ آج رات کا ٹائم تھا، اور شام کے ٹائم میں پودوں کے پاس نہیں جاتی، مجھے ڈر لگتا ہے، تو یہ بالکل تیار ہو گیا، میں نے اوپر سے گرم مسالہ اور بس مرچ کاٹ کے ڈال دی، اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔